बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये पहली खबर जो है ये सबसे बड़ी खबर है, मुझे इसकी आज कन्फर्मेशन हुई है। और ये वो लोग हैं जो ज़्यादा अपनी खबरों के हवाले से मशहूरी नहीं करते और चीज़ें नहीं बताते कि एक्चुअली इन्होंने क्या रोल प्ले किया है। ये बहुत सारे अनसंग हीरोज़ हैं। ये बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें आप जानते भी नहीं हैं, जो आपको सामने दिखाई भी नहीं देते, और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी कहीं ना कहीं काम कर रहे होते हैं। यानी साजिद तारड़ आजकल पाकिस्तान तरीके इंसाफ से बहुत तंग है। ये अपने आप को डोनाल्ड ट्रंप का मुशीर कहते हैं और पाकिस्तानी मीडिया भी इनके पीछे इस चक्कर में लगा हुआ था। तो पाकिस्तान में तो कोई भी आ जाए बहरूपिया, उसके पीछे सारे लग जाते हैं। तो साजिद तारड़ साहब भी ये कह रहे हैं कि ऐसा लगता है ये पागलपन है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है, खासतौर पे जो अमेरिका में है, उन्होंने इसको जहाज समझ लिया कि इमरान खान साहब की मदद करनी है। तो अब जो मैं आपको खबर देने वाला हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ी खबर है। वो ये है कि 26 तारीख को जब इस्लामाबाद में कत्लेआम हुआ था ना, तो उसी दिन, क्योंकि अमेरिका में दिन बाद में आता है, पाकिस्तान में पहले आता है, यहाँ बहुत 10-12 घंटों का फ़र्क है, बहुत लंबा टाइम गुजरता है, फिर अमेरिका में वो वाला वक्त आता है। तो जब यहाँ पे कत्लेआम हो रहा था तो उस वक्त अमेरिका में एक्टिविटी शुरू हो गई थी, और पाकिस्तान में जो कुछ भी डी चौक में हुआ 26 तारीख को, जब अमेरिका में वो वक्त आया 26 तारीख का, उसके बाद तो अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी अमेरिकन उसी रोज़ हंगामी तौर पर रिपब्लिकन जो पार्टी अब इलेक्शन जीती है, डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी, उनकी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके साथ मिले और तफसीली मुलाकात में उन्हें सारी सूरत से आगाह किया था। उसके बाद अगले 48 से 72 घंटों में जो पाकिस्तानी ओवरसीज़ वहाँ पे मौजूद हैं, पाकिस्तानी अमेरिकन, उनके साथ रिचर्ड ग्रेनल की भी मुलाकातें हुई, वो भी अंगेज हो गया और वो अब तक पूरी तरह से मुतहर्रिक है। और मैं क्योंकि अब यहाँ तक पहुँचा हूँ और मेरी लोगों से बातचीत हुई है और उन्होंने कंफर्म किया है कि जी हमारी जो 26 नवंबर को यहाँ पे जो कुछ भी पाकिस्तान में हुआ था, हमने रियल टाइम में सारी इन्फॉर्मेशन अमेरिका की जो आने वाली इंतजामिया है, हुकूमत है, उनको हमने सब कुछ बता दिया था। रिचर्ड ग्रेनल उन्हीं दिनों में एक्टिवेट हुआ था। अब मैं आपको जो खबर दे रहा हूँ ये बड़ी खबर है और इसकी कन्फर्मेशन है, और हुकूमत के लिए परेशान होने की बात इसलिए है कि रिचर्ड ग्रेनल ने अब तक जो कुछ भी किया है या जो कुछ भी कहा है वो इनफरादी हैसियत में नहीं किया। उनके कहने का अंदाज अपना हो सकता है, लेकिन जो कुछ भी रिचर्ड कर रहे हैं ये वो इनफरादी हैसियत में नहीं कर रहे। मैं सिर्फ आपको यहां पे ये बता देता हूं कि जो कोई भी इसे एक इनफरादी या एक आदमी का फेल समझने की गलती कर रहा है, वो बिल्कुल वैसे ही कर रहा है जैसे बाद औक़ात कबूतर बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेते हैं ना कि अब मैं बिल्ली को नजर नहीं आऊंगा, मुझे खाएगी कैसे, और बिल्ली उसे खा जाती है। तो ये वही मामला है कि रिचर्ड ग्रेनल अकेला नहीं है, ना ये उसकी अकेले की पॉलिसी है, बल्कि ये मामला रिपब्लिकन की जो एस्टेब्लिशमेंट है उनके सामने रखा गया था और उन्होंने उसूली तौर पे पाकिस्तानियों के साथ खड़े होने का फैसला किया था। स्पेशली ये जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के मामला हो रहे हैं पाकिस्तान में, इस हवाले से अब इस पे जो है वो हुकूमत बहुत परेशान है, और इतनी परेशान है कि उन्होंने एक नया बयानिया बनाना शुरू कर दिया है। इस बयानिया को मैं वन लाइनर में आपको अगर समझाऊं तो वो ये है कि जब भी पाकिस्तान के ऊपर बाहर से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से कोई दबाव आएगा तो पाकिस्तानी हुकूमत उसको करार देगी पाकिस्तान के एटमी असासों पर हमला। मिसाल के तौर पे मुझे गायब कर दिया गया, किसी और सहाफ़ी को खुदा न खास्ता गायब कर दिया गया, किसी शख्स के ऊपर झूठा मुकदमा बना दिया गया, लोगों को गोलियां खुदा न खास्ता मार दी गई, या कोई भी जुल्म और जबर पाकिस्तान में पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत जब भी करेगी तो बाहर से दुनिया से जब भी उसके खिलाफ आवाज़ उठाई जाएगी तो पाकिस्तानी हुकूमत अब ये करेगी, देखिए जी हमारे एटमी असासे खतरे में पड़ गए, देखिए जी हमारी कौमी सलामती खतरे में पड़ गई। इन्होंने अब एक नया फॉर्मूला अपनाया है जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट वो ये नहीं कर रही, क्योंकि अमेरिका के खिलाफ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, मैंने आपको बताया, कभी नहीं जाती। वो कभी भी अमेरिका के खिलाफ पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट स्पेशली कभी नहीं जाएगी। हाँ, पाकिस्तान की जो सियासी हुकूमत है वो अब ये करेगी कि जब भी कोई इंसानी हकूक़ की बात करेगा, जब भी कोई जबर फस्तायत जुल्म की बात करेगा, जब भी कोई जबरी गुमशुदगियों की और बाकी चीज़ों की बात करेगा, तो इसको फौरी तौर पर जो पाकिस्तान की हुकूमत है वो कौमी सलामती का मसला बनाएगी। देखें, पाकिस्तान की कौमी सलामती का मसला बैरूनी मुदाखलत हो रही है। इंसानी हकूक़ का मामला जो होता है वो कभी भी किसी मुल्क का अंदरूनी मामला नहीं होता, वो एक आलमी मसला होता है, एक आलमी अलमिया होता है, और उसके खिलाफ कोई भी आवाज़ पूरी दुनिया में उठा सकता है। हाँ, हुकूमतें गिराना, हुकूमतों को बदलना, अपनी मर्जी के बंदे लाना, किसी मुल्क के अंदर अड्डे छीन लेना, ड्रोन हमले उस मुल्क के अंदर होना, उस मुल्क के अंदर ऐसे ऑपरेशन होना जिससे उस मुल्क के अमन व अमान को खतरा हो रहा हो, या उस मुल्क की पॉलिसीज को बनाना, ये वो सारी चीजें हैं जो गलत है। ये वो सारी चीजें हैं जो मुदाखलत है उस मुल्क के अंदरूनी मामलात के अंदर, जैसा कि वो साइफर वाला मामला आपको अच्छी तरह याद है। अब ये इंसानी हकूक़ वाले मामले को ऐसे इस्तेमाल करेंगे। एक और चीज है, अयाज सादिक साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, मैं यहां पे पहले ही आपको वो बता देता हूं, ये भी क्योंकि बयानिया की बात हो रही है ना, तो बयानिया उन्होंने बनाया मुल्क पर पाबंदियों की हमायत करने वाले पाकिस्तानी नहीं है। एक तो अयाज सादिक साहब, पाकिस्तान में किसी ने भी इन जो पाबंदियां लगी हैं इनकी हमायत नहीं की। सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसने खुलकर इसकी मुखालफत की और पहले मिनट से की, यानी उन्होंने सोचा भी नहीं, उन्होंने मशवरा भी नहीं किया, उन्होंने मुखालफत कर दी। जो जहां बैठा हुआ था उसने वहीं से मुखालफत कर दी, और वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है। जो पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां लगी हैं मजाइलों के हवाले से, उस पर
बतौर पॉलिटिकल पार्टी अगर किसी ने मजम्मत की है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की है। अब अयाज सादिक साहब कह रहे हैं कि पाबंदियों की हमायत करने वाले पाकिस्तानी नहीं है। मैं एक और बात कहना चाहता हूं कि जो पाबंदियों पर खामोश रहे, क्या वो मुहिब वतन पाकिस्तानी है? नवाज शरीफ इन पाबंदियों पर चुप, शहबाज शरीफ इन पाबंदियों पर चुप, इसहाक डार इन पाबंदियों पर चुप, हमजा शहबाज इन पाबंदियों पर चुप, मरियम नवाज इन पाबंदियों पर चुप, कैप्टन सफदर इन पाबंदियों पर चुप, पीएमएलएन की सारी क़यादत ज्यादातर वो इन पाबंदियों पर चुप। तो क्या ये चुप रहने वाले, जब पाकिस्तान के साथ ज्यादती हो रही है इसके ऊपर जो लोग खामोश रह रहे हैं, क्या वो मुहिब वतन पाकिस्तानी है या वो लोग मुहिब वतन पाकिस्तानी है जो इन पाबंदियों के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं? ये बात मैंने सवाल में से उठाया, इदारों में बैठे हुए लोग भी सोचे हैं कि उन्होंने किस तरह का तजुर्बा किया है। मजा तो बहुत आ रहा होगा उन्हें। एक नाज़रीन और खबर है, और ये एक बारीक वारदात है जो मैंने पकड़ी है। ये हाफिज नईमुर रहमान साहब हैं, जमात इस्लामी के अमीर हैं, मेरा इनसे बहुत अच्छा ताल्लुक है, लेकिन इन्होंने गालिबन एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर एक स्टेटमेंट दिया है। इस वक्त देखें, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत अमेरिका को खुश करने की कोशिश कर रही है। वो ये जानते हैं, पाकिस्तान सब जानते हैं पाकिस्तानी, कि जब भी अमेरिका में कोई भी हुकूमत आए, चाहे वो ट्रंप की हो, जो बाइडन की हो, ओबामा की हो, बुश की हो, किसी की भी हो, वो हमेशा प्रो इसराइल ही होगी। इसराइल की बड़ी इन्वेस्टमेंट है, बड़ी मेहनत है अमेरिका में, उन्होंने बड़ी लॉबिंग की हुई है। तो जो भी हुकूमत अमेरिका में आएगी वो इसराइल के प्रो होगी, यानी वो इसराइल से मोहब्बत करने वाली होगी जो भी आएगी। ऐसी कोई हुकूमत मैंने देखी नहीं जो इसराइल के साथ प्यार नहीं करती अमेरिका की। तो लाजमन जो अब हुकूमत आ रही है वो भी प्यार ही करेगी उनसे, जो पहले थी वो भी प्यार ही करेगी। तो ये पैकेज जो पाकिस्तान में तैयार किया जा रहा है कि हम आपको क्या दे सकते हैं, अब उसके लिए जरूरी समझा गया कि इमरान खान से इस मौका पर इसराइल के खिलाफ बयान दिलवाए जाएं। हालांकि वो जेल के अंदर बंद है। हाफिज नईमुर रहमान का स्टेटमेंट देखें, बानी पीटीआई जेल से ऐलान करें कि इसराइल को नहीं मानते, और उन्होंने कहा हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात की हमायत करते हैं और चाहते हैं कि बानी पीटीआई आज जेल से ऐलान करें कि इसराइल को नहीं मानते। अब सवाल मेरा यह है हाफिज नईमुर रहमान साहब से, एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर आपने ये डिमांड तो डाल दी, आपने सोचा है कि उन्होंने ये डिमांड डलवाई क्यों आपसे? मैं आपको बताता हूं। देखिए, ये जो इमरान खान साहब हैं, क्या इन्होंने कभी जिंदगी में कहा कि मैं इसराइल को मानता हूं और फलस्तीन को नहीं मानता? क्या पाकिस्तान में किसी और लीडर ने इसराइल के खिलाफ और फलस्तीन के हक में इतनी आवाज उठाई जितनी इमरान खान ने उठाई? किसी ने भी नहीं किया। इमरान खान ने इसकी कीमत भी चुकाई है। मौजूदा हुकूमत के वफादार जो है वो इसराइल में जाते हैं अपना वफ्द लेकर। हुकूमत में जो बैठे हुए लोग हैं, हाफिज नईमुर रहमान उनसे नहीं कह रहे कि इसराइल पे बात करो। कितनी बारीक वारदात है, देखें आप। जो हुकूमत के अंदर जमातें बैठी हुई है, हुकूमत के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं, जो जाते हैं इसराइल के अंदर, उनके वफादार लोग इसराइल के अंदर अपना वफ्द लेकर भी जाते हैं, उनको हाफिज नईमुर रहमान नहीं कह रहे कि तुम कहो कि तुम इसराइल को नहीं मानते। वो जो आदमी जेल में बैठा हुआ है, जो बार बार ये बात करता रहा है, उसको कह रहे हैं कि नहीं तू कह। वजह क्या है? हाफिज नईमुर रहमान साहब हक के साथ तो खड़े ही नहीं हुए। जब जब इसराइल के लिए, जब जब फलस्तीनियों के लिए मुजाहरा हुआ इस्लामाबाद में, और जो जुल्म और जबर हुआ मुश्ताक अहमद साहब के ऊपर, वहां कहां थे हाफिज नईमुर रहमान साहब? उन्होंने तो साथ नहीं दिया उनका, उन्होंने तो अपनी सियासत की। तो अब ये बारीक वारदात इसलिए डलवाई जा रही है कि पाकिस्तान का मौजूदा रजीम अमेरिका को ये कायल करना चाहता है, जी हम आपके लिए कर गुजरेंगे जो आप कहेंगे। ये इमरान खान नहीं करेगा, ये बात याद रखें। तो इस तरह की बारीक वारदातें डाल रहे हो। इमरान खान वैसे भी नहीं करेगा, इमरान खान वैसे भी नहीं करेगा, ये सारी दुनिया जानती है। लेकिन इस वक्त ये एक बारीक वारदात है, मैंने आपको बता दी है, जो डाली गई है और डलवाई गई है हाफिज नईमुर रहमान साहब से कि जेल में बैठे हुए आदमी से गारंटियां मांगो। जो हुकूमत में बैठे हुए हैं उनसे किसी किस्म की कोई गारंटी मांगने की जरूरत नहीं है। नाज़रीन, एक शादी चल रही है और नवाज शरीफ के पोते की, और शहबाज शरीफ के भी पोते ही लगे। मैंने उनकी तस्वीरें देखी हैं, सबके मुंह ही उतरे हुए हैं। यानी आप नवाज शरीफ का मुंह देख लें, शहबाज शरीफ का मुंह देख लें, पोते की शादी खुश हो जाओ। लेकिन हुआ यह है कि ये बेचारे बहुत बदमजा हो गए। इन्होंने अपनी सारी मकबूलियत को अपने हाथों से आग लगा दी। अब लोग इनसे प्यार ही नहीं करते। यानी अपनी शादी और ऐसे त्यौहार होते हैं जिनमें सब लोग खुश होते हैं, लेकिन अगर आप नवाज शरीफ की तस्वीरें निकाल कर देखें तो हालत ये हो गई है उनकी कि वो, उनके चेहरे पे खुशी नजर ही नहीं आ रही। शादी के अंदर भी वो गुआची गांव की तरह उदास उदास फिर रहे हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि अब इन्होंने अपनी पार्टी की वो हालत कर दी है कि ये एस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर अपने काउंसलर्स को भी इलेक्शन नहीं जितवा सकते। ऐसा बेड़ा गर्क किया मियां नवाज शरीफ साहब ने और उनकी बेटी ने अपनी पॉलिटिकल पार्टी का। और ये क्योंकि घर की पार्टी है तो उन्हें लगता है कि हमारी पार्टी, हम जो मर्जी करें। बाकी जो बेचारे पार्टी के अंदर खून दे दे के, जाने मार मार के, डंडे खा खा के, जिन लोगों ने बड़ी जद्दोजहद की है, जो लोग थक गए पार्टी का साथ दे दे के, उनका कोई स्टेक नहीं है। एक घर की जो है पॉलिटिकल पार्टी है। राणा सनाउल्लाह साहब ने एक मुतालबा और एक ख्वाहिश का इजहार किया कि नवाज, जरदारी और इमरान खान साथ बैठ जाएं तो 70 साल के मसाइल 70 दिनों में हल हो जाएंगे। ये बात बिल्कुल ठीक है। अगर ये तीनों लोग बैठ जाएं और बाकी लोग भी बैठ जाएं और वो ये फैसला कर लें, फजल रहमान को भी ले लें, सारी पॉलिटिकल क़यादत बैठ जाए, जितने भी बुरे हैं भाई, सियासतदान तो है ना, आवाम का वोट तो मिलता है ना, चले किसी को 10 वोट भी मिलते हैं, क्योंकि 10 बंदे तो उसके पीछे खड़े हैं ना। ऐसा तो नहीं है कि बंद कमरे के अंदर फैसला किया और पेल दिया पकड़ के, ये तो नहीं है ना। सियासतदान है तो बैठे और बैठ के फैसला करेंगे भी हम आज के बाद एस्टेब्लिशमेंट का सियासत के अंदर से किरदार जीरो कर रहे हैं।
آج کے بعد فوج کا ہم نے سیاست میں کردار ہونے ہی نہیں دینا. اس بات کو پوری طرح سے اگر یہ لوگ کلیئر کر دیتے ہیں تو یہ پاکستان کی بہت بڑی فتح ہوگی. لیکن یہ سارے اکٹھے ہوں گے کیسے؟ دیکھیں اس وقت ان کے پاس چوری کا مال ہے, زرداری صاحب کے پاس بھی اور نواز شریف صاحب کے پاس بھی. اگر یہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں, جو ان کی بہت پرانی اور بڑی خواہش ہے کہ کسی طرح یہ عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے ساتھ بات کر کے اپنی عزت کو بڑھائیں, کیونکہ اس وقت عمران خان کی پبلک میں بہت عزت ہے, اللہ رب العزت نے دی ہوئی ہے, اور یہ ٹکے ٹوکری ہوئے ہیں. تو اگر یہ عمران خان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں تو انہیں کم سے کم وہ چوری کا مال لوٹا دینا چاہیے فوراً. یعنی جو جعلی مینڈیٹ لیا ہوا ہے اس کو چھوڑ دیں. شہباز شریف سے کہیں جی اسمبلیاں تحلیل کر دیں, مریم نواز سے کہیں جی یہ جعلی حکومت چھوڑ دو, زرداری صاحب اپنا صدارت کا جو جعلی عہدہ ان کو جعلی سیٹوں کے ساتھ ملا ہوا وہ چھوڑ دیں. تو یہ جعلی حکومتیں ختم کرنے کے بعد عمران خان کے ساتھ جا کر بیٹھ جائیں اور بیٹھ کر الیکشن کمیشن کی تشکیلیں نو کر دیں. 70 دن کیا 70 گھنٹے کیا, یہ تو 70 منٹ کا کام ہے. چیزیں تو سب کو پتا کرنی کیا ہے. الیکشن کمیشن کی تشکیلیں نو کر دیں, اس کو بہتر کر دیں فوری طور پہ سارے مل کر. جو باقی چیزیں ٹھیک کرنی ہیں ان سب کو ٹھیک کر دیں. پاکستان میں نئے فری اینڈ فیئر الیکشنز کا اعلان کر دیں. اسٹیبلشمنٹ کو سیاست سے دھکا دے کے ہمیشہ کے لیے باہر نکال دیں. آئین کو اس کی اصلی حالت میں بحال کر دیں. پاکستان میں رول آف لا کو امپلیمنٹ کر دیں. پاکستان کے اندر احتساب کا ایک بہتر نظام بنا دیں تاکہ آئندہ جو بھی غلط کرے گا وہ پکڑا جائے گا. معیشت کی ایک پالیسی بنا دیں کہ جناب اس کے اوپر سارے چلیں گے اور اس کے اوپر سیاست کوئی نہیں کرے گا, اور جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر سیاست کرے گا یا اسٹیبلشمنٹ سیاست میں کودے گی تو سارے رل کے اس کا مقابلہ کریں گے. اگر یہ سارا کچھ ہو جائے تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن اس سے پہلے مجھے ذاتی طور پہ ایسا لگتا ہے کہ جو مینڈیٹ ہے نا چوری والا, اس کو چھوڑ دینا چاہیے. ناظرین اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ وزیر اطلاعات سے زیادہ کسی نے اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا غلام نہیں بنایا. یعنی جو اگر وزراء کے اندر اگر آپ جوتے پالش کا مقابلہ دیکھیں تو سب سے بہترین زبردست انفارمیشن منسٹر نے کیے ہیں, کیونکہ 3 بڑے ایلیگیشنز ڈی جی آئی ایس پی آر نے لگائے تھے اپنی پریس کانفرنس میں, جن کے اوپر بڑا رولا پڑا تھا. نمبر 1, ڈی جی آئی ایس پی آر نے خیبر پختونخوا حکومت کی گورننس کے اوپر آواز اٹھائی تھی. نمبر 2, جو گولیاں چلائی گئیں وہ مظاہرین پہ ڈال دیا کہ انہوں نے چلائی تھیں. نمبر 3, انہوں نے کہا جی تحریک طالبان پاکستان کو پاکستان کے اندر عمران خان صاحب ضد کر کے لے کر آئے تھے اور ان کی وجہ سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے, انہوں نے یہ کہا. اب ان میں سے دیکھیں 2 معاملات تو بڑے کھل گئے. یہ جو ٹی ٹی پی والا معاملہ یہ تو ایسا کھل گیا کہ اس کے اوپر پہلے ذرا رکے نا, ٹی ٹی پی والے معاملے میں خواجہ آصف کا ایک ٹویٹ ہے وہ آپ کو اس کے فوراً میں بتاتا ہوں, وہ کھل گیا. اس کے بعد جو دوسرا معاملہ تھا گولیاں چلانے والا, سارے ثبوت لوگ سامنے لا کر انہوں نے رکھ دیے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا. اب گورننس خیبر پختونخوا کا معاملہ, اس کے اوپر وائٹ پیپر جاری کر دیا عطا تارڑ نے. عطا تارڑ نے وائٹ پیپر جاری کیا. میرے خیال میں مجھے سننے کی آپ کو ضرورت نہیں, اب طارق متین صاحب کا ویلاگ نکالیں, انہوں نے پورا کا پورا پوسٹ مارٹم ہی کر دیا ہے. میں نے وہ سنا ہے, انہوں نے کمال ریسرچ کر کے اڑا کے رکھ دیا ہے سارا کا سارا وائٹ پیپر جو عطا تارڑ لے کر آئے تھے. لیکن اس وقت اگر بدترین کارکردگی کہیں پہ ہے پاکستان میں تو وہ فیڈرل گورنمنٹ کی اور پنجاب حکومت کی ہے, جنہوں نے مثالیں قائم کر دی ہیں. کشمیر کے اندر بھی جو وزیر اعظم لائے وہ ایک تحفہ, جس کو خواجہ سعد رفیق نے کہا تھا کہ یہ کیا تحفہ لا کے بٹھا دیا, وہ ٹھیک کہہ رہے تھے بیچارے, تو اس نے بھی جو تباہی پھیری ہوئی ہے. تو اگر پاکستان تحریک انصاف وائٹ پیپر خود نہیں لا سکتی ان کے خلاف تو یہ تو نکما پانی ہے نا. تحریک انصاف اس وقت وہ پاپولیرٹی انجوائے کر رہی ہے جو عمران خان کی وجہ سے پارٹی کو مل رہی ہے, تو وہ کہتے ہیں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھو, کام ہی نہیں کرنا. اب یہ رسپانسبلٹی جو پنجاب کے اندر جو اپوزیشن ہے پی ٹی آئی کی, ان کی ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً ان کو نہ صرف بے نقاب کرے بلکہ پورا ایک وائٹ پیپر جاری کرے سال کے اختتام پہ کہ جناب یہ بیڑا غرق انہوں نے اس ملک کا کر دیا اور اس صوبے کا انہوں نے کیا حال کر دیا. یعنی ہر چیز میں انہوں نے عمران خان کی نقل کر دی. اب وہ کٹے بچے عمران خان صاحب کا کو یاد ہے نا, ایک پروگرام تھا جس کا مریم نواز بہت اور مریم اورنگزیب اور باقی سارے بہت مذاق اڑاتے تھے کہ عمران خان گائیاں پیسے کیوں دیتا ہے لوگوں کو, اور یہ اس کے ساتھ معیشت کیا ٹھیک ہو جائے گی. تو اب مریم نواز نے بھی وہی پروگرام جو ہے وہ اپنا لیا ہے اور اس پروگرام کے جو اشتہارات ہیں وہ چھپنا شروع ہو گئے. مریم نواز بھی اب گائیاں بانٹیں گی. عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے نا, اس کی ایک ایک چیز کو یہ مل کر اب آہستہ آہستہ فالو کر رہے ہیں. اچھا جی, میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ بدترین کارکردگی کے باوجود یہ پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری ہے نا کہ وہ وائٹ پیپر جاری کرے. وہ بتائیں کہ معیشت کا کیا کباڑا کیا شہباز شریف نے, وہ بتائیں نا کہ گروتھ کہاں پہ چلی گئی, وہ بتائیں نا جی ڈی پی کے ساتھ کیا ہوا, وہ بتائیں نا پاکستان میں عام آدمی کی معیشت کا کیا ہوا, وہ بتائیں نا پاکستان کے اندر اس ایک سال کے اندر مہنگائی کتنی بڑی اور کس چیز کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا. پھر وہ تقابلی جائزہ کریں عمران خان کے دور کے ساتھ. تو وائٹ پیپر جاری کرنا ایکچولی اپوزیشن کا کام ہوتا ہے, لیکن یہاں ایک عجیب روایت ہے کہ حکومت اپوزیشن کی جماعت کے ایک صوبے کے اندر جو حکومت ہے اس کے خلاف وائٹ پیپر جاری کر رہی ہے. آپ اندازہ کریں کتنی اگریسو حکمت عملی ہے موجودہ حکومت کی, اور دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ. حالانکہ کارکن ان کے بڑے تگڑے ہیں, وہ سوشل میڈیا کے اوپر جواب بھی دیتے ہیں, لیکن لیڈرشپ جو ہے وہ ان کو یہ کام کرنا چاہیے تھا, وہ نہیں کر پائے. سول نافرمانی کی تحریک کے اوپر میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ اس سال ریمیٹنسز آئے ہیں. ان کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں حالات بدترین تھے, زمینوں کی قیمتیں بالکل زمین پہ چلی گئیں, کوئی خرید و فروخت نہیں ہو رہی تھی, تو اس لیے لوگوں نے زمینیں, بند ہونے والی فیکٹریاں اور بہت ساری چیزیں باہر سے پیسہ بھیج کر خریدی ہیں تاکہ جب حالات ٹھیک ہوں گے تو ہم ان کو استعمال کر لیں گے. تو اس لیے ریمیٹنسز کچھ زیادہ آئے ہیں پاکستان میں. لیکن یہ سب عمران خان صاحب کی کال سے پہلے تھا. اب کال عمران خان صاحب کی اس ہفتے آئی ہے
اور اسی ہفتے یہ سال ختم ہو گیا. تو اس ڈیٹا کی بنیاد کے اوپر اب سارے کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں دیکھیں, یہ پتا چلے گا جب جنوری کا پورا مہینہ اگر یہ کال رہتی ہے, عمران خان صاحب اس کو واپس نہیں لیتے, اور پورا مہینہ اگر یہ کال چلتی ہے, تو پچھلے سال کے جنوری کے ڈیٹا کے ساتھ آپ اس سال کے ڈیٹا کو کمپیئر کریں گے, آپ کو پتا چل جائے گا کہ عمران خان صاحب کی کال کامیاب ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. بڑے آرام سے آپ کو پتا چل جائے گا, آپ کو کچھ اور کرنا بھی نہیں پڑے گا. عامر مغل صاحب نے ناظرین ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے اور میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. عامر مغل صاحب نے ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کر یہ بات کی ہے, اور جو انہوں نے بات کی ان کے جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ میں آپ کے سامنے بیٹھ کر بتا رہا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں کو رینجرز اور فوج کے جوانوں نے مارا ہے, فوج کے سنائپرز نے مارا ہے, اور محسن نقوی اور شہباز شریف کے حکم پر مارا ہے. آپ میری ایک گزارش مان لیں, 24 سے 27 نومبر کی پمز اور پولی کلینک اسپتال, جنا ایونیو اور بلو ایریا کی سی سی ٹی وی فوٹیج ریلیز کر دیں تاکہ قوم کو پتا چل جائے کہ کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے. اب یہ سی سی ٹی وی فوٹیج تو آپ کو ملنی نہیں ہے, اور مبینہ طور پہ جو ویڈیوز بھی موجود ہیں شوکت بسرا صاحب کے پاس, اور میری اطلاع کے مطابق پارٹی کی قیادت نے شوکت بسرا صاحب سے وہ ویڈیوز مانگ بھی لی ہیں کہ ان کو محفوظ کیا جائے اس سے پہلے کہ ان کے پاس سے ادھر ادھر ہو جائیں, اور ان لوگوں کو بھی محفوظ کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ لوگ گھیرے میں ہیں. یعنی جن لوگوں نے یہ بیانات دیے, جنہوں نے یہ بتایا کہ انہوں نے کتنی لاشیں دیکھی پمز اسپتال میں, ان کے اپنے پیارے کو جو لایا گیا راشد کو, اسے گولی لگی تھی, اس کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تھا, اور اس کی موت تازہ نہیں تھی, بہت پرانی تھی, اس کی لاش اکڑی ہوئی ان کو ملی ہے, اور انہوں نے کہا ایک بکسے کے اندر 3 لاشیں پڑی ہوئی تھیں. حالانکہ اتنے سارے بکسے ہیں, کیا باقی بکسے خالی چھوڑے ہوئے تھے یا ان کے اندر سبزی سنبھالی ہوئی ہے انہوں نے؟ بھائی لاشیں ہی رکھتے ہیں نا ان بکسوں کے اندر, یہ جو مردہ خانہ ہوتا ہے وہاں پہ. تو ایک ڈبے میں 3 لاشیں ہونے کا کیا مطلب ہے کہ باقی ڈبوں کے اندر پھر جگہ نہیں ہے؟ اگر باقی ڈبوں میں جگہ نہیں ہے تو پھر تو لاشیں اور بھی ہوں گی وہاں پہ, اور وہ جو بندہ ہے وہ کلیم کر رہا ہے کہ اس نے بہت ساری لاشیں دیکھی ہیں. تو یہ جو کلیم آیا یہ بڑا خوفناک ہے, اس کے اوپر بالکل انکوائری ہونی چاہیے, اور جوڈیشل انکوائری ہی اس سارے معاملے کو کھول سکتی ہے. میری اطلاع کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں نے ایک نئی کمپین شروع کی ہے, اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ کرسمس کی چھٹیوں کے بعد نئے سال میں 2 چیزیں ہوں گی, ایک کانگریشنل میٹنگ ہوگی امریکہ میں, اور ایک برطانیہ میں پارلیمنٹری بریفنگ بھی ہوگی, اور اسی طرح کینیڈا میں بھی ہوگی, اور باقی یورپی یونین میں بھی یہ چیزیں ہوں گی. اچھا, اس میں 2 بڑے مطالبات سامنے آنے والے ہیں کہ اقوام متحدہ کو کہا جائے گا کہ آپ ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بنائیں 26 نومبر کو ہونے والے قتل عام کے حوالے سے, اور اسکاٹ لینڈ یارڈ سے مطالبہ کیا جا سکتا ہے, یہ مطالبہ ہو سکتا ہے کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ سے تحقیقات کروائی جائے, جیسے بے نظیر بھٹو کے قتل کی تحقیقات کروائی گئی تھی, اور وہ بتائیں کہ جناب اسلام آباد کے قتل عام کو کیسے کیا گیا, ساری فوٹیج دیکھیں, سارے لوگوں سے ملیں, سب کے انٹرویوز لیں, صحافیوں کے, عینی شاہدین کے جن کو گولیاں لگی ان کے, پھر جو سیکورٹی فورسز کے لوگ موجود تھے ان کے, سب سے وہ پوچھیں کہ ایکچولی یہ کیا ہوا اور کس نے کیا. ناظرین اور بہت ساری خبریں, لیکن جاتے جاتے ایک چیز آپ کو اور بتاؤں, خبریں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتا دوں گا. میں عمران خان صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ میں پڑھ رہا تھا, آپ اندازہ کریں اس آدمی کی جرت کا, بہادری کا اور ہمت کا. 70 سال سے زیادہ عمر ہے, اور اس سچویشن میں بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے باہر آنے کی کوئی جلدی نہیں ہے, میں باہر آ جاؤں اور میرے کارکن جیلوں کے اندر بند ہوں تو یہ مجھے قبول نہیں ہے. تو میں باہر ضرور آ جاؤں گا, اندر رہنا تو کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا, لیکن عمران خان صاحب کیٹیگوریکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں اپنے کارکنوں کا جیل میں رہنا پسند نہیں ہے, ان کے بے گناہ کارکنوں کو رہا کیا جائے. نواز شریف نے کبھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ میرے کارکنوں کو چھوڑو؟ میاں صاحب نے ہمیشہ جو ہے ڈیل کی اور کارکنوں کو جیل میں چھوڑ کر پاکستان سے باہر اڑن چھو, یعنی کارکن بجا رہے تھے, ڈنڈے کھا رہے ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں, بیڑا غرق ہو گیا ان کا, میاں صاحب نے ڈیل ماری, اوک گئے, مڑ کے بھی نہیں دیکھا. اس دفعہ بھی یہ کیا میاں صاحب نے. تو میاں صاحب ہمیشہ کارکنوں کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں, پھر کارکن میاں صاحب کو چھوڑتے ہیں تو میاں صاحب کہتے ہیں میں نے مڑ کے دیکھا کوئی نہیں تھا. ہم میاں صاحب کون کیوں کھڑا ہوگا آپ کے لیے, آپ کبھی لوگوں کے لیے کھڑے ہی نہیں ہوئے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.